पाकिस्तान और सऊदी अरब का इक्तिसादी ताउन को वुसअत देने पर इत्तेफाक, तिजारत और सरमायाकारी भी बढ़ाई जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म ने तरक्की के लिए सऊदी वली-अहद की दूर अंदेश क़यादत को सराहा। आलमी सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा, पाकिस्तान में सरमायाकारी सहूलतें देंगे, पाकिस्तान तरक्की और इस्तेहकाम की राह पर गामज़न है। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इंतखाबात, आसिमा जहांगीर ग्रुप ने मैदान मार लिया। मियां रऊफ अता मुल्क के सबसे बड़ी बार एसोसिएशन के सदर मुंतखब हो गए। हामिद खान ग्रुप के सदारती उम्मीदवार मुनीर अहमद काकड़ हार गए। मियां रऊफ अता की कामयाबी पर हामियों का जश्न। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की मियां रऊफ अता और एहसन भून को मुबारकबाद। पाकिस्तान और सऊदी अरब का इक़्तिसादी ताउन को वुसअत देने पर इत्तफाक, तिजारत और सरमायाकारी भी बढ़ाई जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म ने तरक्की के लिए सऊदी वली-अहद की दूरअंदेश क़यादत को सराहा। कहा, पाकिस्तान और सऊदी अरब के मुश्तरका मजहबी और सकाफ़ती ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान में सरमाया लगाएं, सहूलतें देंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का आलमी सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, पाकिस्तान तरक्की और इस्तेहकाम की राह पर गामज़न है। सऊदी अरब और दोस्त ममालिक के ताउन से पाकिस्तान में मुआशी इस्तेहकाम हुआ। तरक्की का अमल आगे बढ़ाएंगे। नौजवान हमारा कीमती असासा हैं। मसनूई ज़हानत समेत IT की तरक्की पर तवज्जो है। वज़ीर-ए-आज़म ने एक बार फिर गज़ा में जंगबंदी का मुतालबा कर दिया। क्या बुशरा बीबी की रिहाई डील थी? नया पेंडोरा बॉक्स खुल गया। हुकूमत ने रिहाई मशकूक करार दे दी। PTI की तरदीद। ख्वाजा आसिफ कहते हैं, बुशरा बीबी की रिहाई और पेशावर रवानगी गैर मामूली है। गंडापुर का धमकियां देकर छुपना मामूल की कार्रवाई नहीं। ये दोनों शख्सियात किसी नूरा कुश्ती और माफ़ी तलाफ़ी की खबर देती हैं। बैरिस्टर गौहर बोले, किसी से कोई डील नहीं हुई, बोगस केसेस से रिलीफ मिलना ही था। पेशावर हाई कोर्ट ने बुशरा बीबी को हिफाजती जमानत दे दी। दर्ज मुकदमात में 14 रोज़ तक गिरफ्तार न करने का हुक्म। अदालत ने नैब और FIA समेत तमाम इदारों से मुकदमात की तफसील तलब कर ली। बुशरा बीबी का अदालत पेशी पर VVIP प्रोटोकॉल। सख्त सिक्योरिटी हिसार में पेशावर हाई कोर्ट पहुंची। दूसरी जानिब तोशाखाना 2 केस में बानी और बुशरा बीबी पर आज भी फर्द जुर्म आयद न हुई। बुशरा की हाजिरी इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर कर ली गई। चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान में होगी, बेफिक्र रहें, तमाम टीमें खेलने आएंगी। भारत की शिरकत के लिए पुरुम्मीद हैं। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की कराची में मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा, हमने गैरी कर्स्टन से मुआहदा नहीं तोड़ा, किसी खिलाड़ी की सिलेक्शन में कभी मुदाखलत नहीं की। फ़खर जमान टीम में होगा या नहीं, ये सिलेक्शन कमेटी बताएगी। टीम बनकर परफॉर्म करें तो कोई हरा नहीं सकता। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की कप्तान मोहम्मद रिजवान और नायब कप्तान सलमान आगा से गुफ्तगू। मोहसिन नकवी का टीम के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। कहा, ऑस्ट्रेलिया और जिम्बाब्वे सीरीज़ में कौम को टीम से अच्छी कारकर्दगी की तवक्को है। आखिरी बॉल तक लड़ना कामयाबी की ज़मानत है। मईशत में इस्तेहकाम के बायस बैरूनी फंडिंग आने लगी। पाकिस्तान को रवा माली साल की पहली सहमाही में 3 अरब 63 करोड़ डॉलर की बैरूनी फाइनेंसिंग मिली। जुलाई से सितंबर 3 अरब 44 करोड़ डॉलर का गैर मुल्की कर्ज मिला। 19 करोड़ 63 लाख डॉलर ग्रांट्स की मद में आए। सऊदी अरब और चीन से 9 अरब डॉलर के डिपॉजिट का इंतजार। मुल्की खजाने में मजीद डॉलर आएंगे। एशिया तरक्याती बैंक ने पाकिस्तान के लिए 50 करोड़ डॉलर कर्ज की मंजूरी दे दी। रकम माहौलियाती तब्दीली और कुदरती आफात से तहफ़्फ़ुज़ पर खर्च की जाएगी। कर्ज की रकम से इदारों की इस्तेदाद बढ़ाई जाएगी। कराची में गुज़श्ता साल करंट लगने से 33 अफराद की हलाकत। के इलेक्ट्रिक का जिम्मेदारी लेने से इनकार। के इलेक्ट्रिक ने करंट से हलाक बेशतर अफराद को नामालूम करार दे दिया। कहा, मरने वाले चोर, नशई और जहनी मरीज थे। नशई अंडरग्राउंड तार काटते हुए हलाक हुए। गुज़श्ता माह नेपरा ने के इलेक्ट्रिक का जवाब मुस्तरद किया था। नेपरा ने के इलेक्ट्रिक पर 1 करोड़ रुपए जुर्माना आयद किया था।
ایک متاثرہ خاندان کے لواحقین کو 35 لاکھ دینے کا حکم دیا تھا۔ بلوچستان کے امن پر ملک دشمنوں کا پھر وار، پنجگور میں ڈیم پر کام کرنے والے اہلکاروں پر حملہ، پروم میں فائرنگ سے 5 افراد جاں بحق، 2 زخمی ہو گئے۔ ترجمان بلوچستان حکومت کے مطابق ڈیم کی دیکھ بھال پر مامور مقامی افراد پر فائرنگ کی گئی۔ صدر، وزیر اعظم اور وفاقی وزیر داخلہ کی حملے کی شدید مذمت۔ محسن نقوی کا کہنا ہے کہ معصوموں پر حملہ کرنے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں، ریاست دہشت گردوں سے سختی سے نمٹے گی۔ اپر اورکزئی میں انسداد پولیو ٹیم پر مسلح افراد کی فائرنگ، 2 پولیس اہلکار شہید ہو گئے۔ حملے کے بعد سرچ آپریشن میں 3 حملہ آور مارے گئے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا شہید اہلکاروں کو خراج عقیدت، کہا شہید پولیس اہلکار قوم کے ہیرو ہیں۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے روسی نائب وزیر دفاع کی ملاقات۔ ISPR کے مطابق خطے کی سلامتی کی صورتحال سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال ہوا۔ 2 طرفہ دفاع اور سیکیورٹی تعاون کے فروغ کے حوالے سے بھی بات چیت۔ لاہور کی فضا مضر صحت، سانس لینا بھی محال، آلودہ ترین شہروں میں آج بھی پہلا نمبر۔ شہر میں فضائی آلودگی کی مجموعی شرح 385 ریکارڈ۔ گلے کی بیماریاں، نزلہ، زکام اور کھانسی عام ہو گئی۔ طبی ماہرین کی شہریوں کو ماسک لگانے کی ہدایت۔ بارش کا بھی دور دور تک کوئی چانس نہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا بھی MD کیٹ دوبارہ لینے کا حکم، امتحانی فیس بھی نہ لی جائے۔ عدالت کو بتایا گیا کہ امتحانی بے ضابطگیوں کی تحقیقات جاری ہے۔ اس سے قبل سندھ ہائی کورٹ نے MD کیٹ 4 ہفتوں میں دوبارہ لینے کا حکم دیا تھا۔ £190 ملین کیس کا فیصلہ سنانے سے روکنے کا حکم برقرار۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بانی PTI اور بشرا بی بی کی درخواستوں پر سماعت۔ ہمیں ریکارڈ دیکھنے کے لیے وقت دیا جائے، 2 ہفتے بعد سماعت رکھ لیں، نیب پروسیکیوٹر کی استدعا۔ عدالت نے درخواست 7 نومبر تک ملتوی کر دی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے سویڈن کی سفیر کی ملاقات، تعلیم، صحت، IT، زراعت اور ماحولیات کے امور پر تبادلہ خیال، تجارتی تعلقات کو مزید وسعت دینے پر زور۔ سویڈش سفیر نے اقلیتی امور اور خواتین کے حقوق کے لیے حکومت کے اقدامات کو سراہا۔ ڈونلڈ ٹرمپ یا کیملا ہیرس، امریکہ میں صدارتی جنگ کون جیتے گا؟ امریکہ میں صدارتی الیکشن میں 6 روز رہ گئے۔ تازہ سروے میں کیملا ہیرس کو ٹرمپ پر برتری حاصل۔ کیملا ہیرس 51% ووٹرز کے ساتھ آگے، ٹرمپ کو 47% ووٹرز کی حمایت حاصل ہے۔ راوی شہر میں گزشتہ 4 ہفتوں سے اسموگ کے خاتمے کے لیے آپریشن، مزید 2 کارخانے سیل کر دیے گئے۔ ڈپٹی ڈائریکٹرز وقار احمد اور نادیہ طاہر نے ماحولیات، لیگل ٹیم اور پولیس کے ہمراہ آپریشن کی قیادت کی۔ روڈ انتظامیہ کی صنعتی زون داخلی حصے پر تجاوزات کے خلاف بھی کارروائیاں جاری۔ دورہ آسٹریلیا، زمبابوے اور ساؤتھ افریقہ کے لیے ٹیم کی مینجمنٹ کا اعلان۔ جیسن گلسپی دورہ آسٹریلیا میں ہیڈ کوچ ہوں گے، نوید اکرم چیمہ ٹیم مینیجر، اظہر محمود اسسٹنٹ کوچ ہوں گے، محمد مسرور قومی ٹیم کے فیلڈنگ کوچ مقرر۔ دنیا فٹ بال کا سب سے بڑا ایوارڈ بیلن ڈیور اسپین کے کھلاڑی کے نام۔ روڈرک رواں برس یورپین چیمپئن شپ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے تھے۔ روڈرک بیلن ڈیور ایوارڈ جیتنے والے تیسرے اسپانوی فٹ بالر ہیں۔ خواتین کی کیٹیگری میں بارسلونا کی ایتانا بونمارٹی نے دوسری بار یہ اعزاز اپنے نام کیا۔